बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करें शोदर जोड़ वश बे अल्लाह शोर सेहत और आफिया बिदाम माशर वशत का दीवान आमे दुआ गुमा कि अल्लाह सुब्हान ताला मारा शोर हक के समझ और हक के अमल करने के तौफीक भी दे इंशाअल्लाह। मर्ची पदा माश में सवाल ज़रूरत वाजह खदमत हाज़िर अर्ची के सवाल हस्ता और लास्ट हफ्ते का अर्ची के सवाल बराता जिसको था कम वो डिले बूते का वजह ऐसे कि अल्लाह रसूल सीरत बार लत्ते में सवाल जवाब बूता वाजह गुमा मर्ची कोशिश करें इंशाअल्लाह सवाल कवर फिर करना। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम जोड़ वश बराबर है अल्लाह फजल करें। वजह चूँकि मैं कह सवाल मुख्तलिफ तक भले एक सवाल हस्ती कि मैं जहन तो अर्चटिम भाई सवाल के थी आ सवाल जो हस्ते स्टेटस से बारह हैं व्हाट्सएप पे स्टेटस भी थी यहाँ के फेसबुक पे भी थी हम आलात के जो हस्ते मर्दों चार लोटा किदमर पे हम स्टेटस लफ्जी मान हैसियत तो ये हैसियत चूने तो होती है हैसियत था स्टेटस के जरिए बयान करें माँ चाह रहा कि मैं अर्ची बरात हस्ता यहाँ के गुहार हस्ता अगर कसे दिल आज़ारी माजरत लूटी गुहार बरात हस्ता उन स्टेट से अब्बर एक कुरानी आयात है पता जो से एक गाना है पता जो से एक जनकी डांस करने गए पता जो से एक हदीस है मतलब ये इस्लाम में वो मजाक करने गए होती जिंद शख्सियत है वो मजाक करने गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबि अजमईन। हमें उड़क शुमा फरमाइंद के स्टेटस तो का क्या ईमान आमशिंग तो होती हैसियत पेशदार है जी तो मुसलमान बायदें को ती हैसियत अब मुसलमानी पेशदारी क्या जानक भी को वाकई मुसलमान है और मुसलमान हमेशा हंचें चीज़ होती हैसियत तो का पेशदारी चाहिए च मर्दम मुतासर बन तो हम अमला बिकन तो आई वास्ता सवाब सबब भी बनी फेसबुक तो का या होती हमें चेकशंते स्टेटस तो का समझा ना ये बड़ी चीज़ ये करना कि आ गाना या बेहूदा फिल्म कि आनी तो का इंसान अमा फहाशी या ख़राबी फैली आन तो का अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना फरमाएं मोमिन सिफ़त हमशें वल्लदीन हम अनिल लग़्व मुअरिज़ून कि आज फजूलियात लग़्व या तारा एराज़ करना तो ये एक किस्म फहाशी फैलाए लगे और यह गुनाह ही फैलाए लगाएँ हर गुनाह फहाशी ज़ुमरत हुआ कि हर गुनाह चाहे भी फहाशी तो का के अल्लाह ताला फरमाने इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशियल फ़ाहिशत फ़िल्लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन फ़िद दुनिया लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद दुनिया वल आखिरा आ मर्दुम के आ दोस्त दारंक मोमिनान तो का फहाशी भी फैलाए ना मोमिनान तो का गाना और ख़राबकारी तो आहन तो वास्ता अल्लाह कर रहा और दर्दनाक अज़ाब हा दुनिया और आखिरत दोए ना तो लिहाजा ये चीज़ के एक गुनाह इंसान वत का नगाएँ ज़ात वत का नगाएँ और आइया चीर दिया गाएंगो एक गुनाह हमशे के इंसान वत का और आइया सर आम का नगाएँ तो आइया ज़ाहिर का नगाएंगो आ गुनाह के इंसान वत का नगाएँ चेरुकानी गुनाह ही का नगाएँ ती वत चेरुकानी भले दिगर पेशदार गाना है दिगर केरा शाये का नगान है आइया इम्काना अल्लाह ताला माफ़ बिका दिगर नेकी सबा कुजाम यक दुआ सबा अल्लाह ताला आइया माफ़ का भले यक्की एक गुनाह वत का नगाएँ और ज़ाहिर ज़ुहूरी का नगाएँ दुरुस्त पेशदार गाएँ कि मन हैसियत इशें माँ गुनाह तो का मुलवसा और फिर आ गुनाह दिगरा पेशदार गाएंगो शवशम मुजाहिर उती गुनाह ज़ाहिर का नगाएँ उती गुनाह जहर का नगाएँ तो ये उड़े गुनाहगार सरा अल्लाह रब्बुल आलमीन सख्त गुस्से तो का के कि तो इंसान होती जंद गुनाह न क़यामत जवाबदात को तो न कन तुम यह गुनाह वत का नगाया पता हमा गुनाह दिगरा हो हमें शियत चिंचो मर्दम बिचारी अर्चिकती चारों कन आ गुनाहगार अब आहनी गुनाह सबब तो बुते फेसबुक तो का या व्हाट्सएप तो का तो बेहूदा फिल्म राह दिए या पहाशें फिल्म राह दिए आपदा या चिंचु जागा रह दिया बिकन हमाती चारों के तो हन सर रह दाता फेसबुक तो का चार गाया आहो गुनाहगार बुतना बोले आहनी गुनाह सबब तो बुते तो ये चीज़ को आहनी वास्तक आ ये चीज़ तो गुनाहगार बुता हमिन चो गुनाह आहनी हमिन चो गुनाह तरह हम बिरबिगो न आहनी गुनाह तो होती सरा कुतंगो कि आहनी गुनाह सबब तो बुतेगो तो इंसान मुसलमान को वक्ती होती हैसियत पेशदारी आ इस्लामी हैसियत पेशदारी कि आइए हम पेशदारक तो का ये अजर सवाब बरसी मसलन मा आयात रकना या शेम नसीहत रकना आलमी दीन या अच्छे नसीहत का दीन दुनिया फ़ायदे सेहत बारहा वगैरह समझे ना तो आइए मना सवाब हो रसी हर कुजाम चारों की का आइया चारी तो आइया गोशदारी तो आई सर अमल बिका हम सर बाज सवाब है ये मनी हराबें कार तो का हर कुजाम मर्दमे कम हराबें कार कमा ये पेशदाश्त वेर कुता हमारी मुताबिका बरो तो हमारी मुताबिका अमल बिका या हमारी हर वक्त गोश चिंचो बरा आई गोशदारी हमिन चबरन तो गुनहगार एगों कि तो ये चीज़ कुता लिहाजा ये चीज़ान तो का मर्दों फहरीज बिका और ये हराम है जायज़ न है फदा ए कि यक्की आयात दरमियाना फदा गाना है दरमियाना फदा जाने की तस्वीर है कुरान हम तो ही नहीं एक करे तो अल्लाह अज़मत कुरान है एक कने फदा धोमी तो गाना है कुछ नहीं दुए तो बरोबर समझते
سمجھا نا. یہ قسم منافقت ہے. منافقت یا پورا مسلمان بو یا پورا اتر ہما لین تو کہ اللہ تعالیٰ منیتی محتاج نہیں, خدا دو کا تو نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرمانی ادخلوا فی السلم کافہ, اسلام تو کا ہے پورا پورا بیا. یک فاد اسلام تو کا یک فاد کفر تو کا اذا ہمدا گناہ کتا ہمدا ثواب ہی ورتر ثواب نہ رسی. ثواب کنے پورا ثواب کا سمجھے نا. یہ قرآن ہم توہین تو درمیانہ قرآن کتا پتہ درمیانہ گانا کتا درمیانہ دیکھ جن کی تصویر کتا یہ اڑا تو لوٹے کہ خدایا یا مومنان دو کا بدیاں تی حیثیت ظاہر ہے, یا تو مسلمان ہے یا تو منافقی ہے یا تو عام تو نزان شان فرق درک شان فرق درک چیئیں قرآن ہے اور گانا ہے اور وغیرہ. لہٰذا مسلمان مومن یہ چیزاں فہریز بھی کھاں اور یہ اڑیں چیز نہ فیس بک کا رہا بھی نہ بیان تو بھی میرے اور تی آ گناہ اے رہیں جاری ہیں تی واسطہ ارکا یا چارگائیں آ ترا گناہ رسیں تو قبرہ مرتگے بولے تی ہما گناہ سبب اے رہیں تو شریں کاری ارکنے علمی کاری دینی کاری شریں کاری فیس بک تو کا ارکتا ہوا یہ ہر کا چاری استفادہ کا تی مرگا بعد ہم تر ثواب رسگائیں. وجہ ہمیں سوال کم دیما بھائی سوال ہے کہ واٹسپ انو ارکسر گونے پتارا بھی گونے چکارا بھی گونے گوہارا بھی گونے اور جنینانا بھی گونے ماتارا بھی گونے تو یہ پیتسر ذمہ داری نہیں کہ چکتے ہوتی واٹسپ چاری گانا جو اس سے پاشیت پیرانے کا آئیر بگشی اولو الامر سرا ہر چک اولو الامر ہر چک کہانی حکم چلی جن سرا مرد حکم چلی چکان سرا پیتمات حکم چلی. اگر انسانی ہوتی جنینا یا ہوتی چکانا ہچ مگشی منکر تو کا ہچ مگشی قیامت گنہگار ہیں پرچہ کا سرفرست ہیں اولو الامر ہیں. واللہ تعالی حکم داتا کہ اولو الامر من رآ منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ. ہر کش میں تو کا خرابی بگندی کا قرآن سنت مطابقہ خرابی ہے گناہ ہے آیا پدستان زور برو کی تو ماتفتا یہ حق حاصلیں کا چکانا خرابیں کارا پر نصیحت نہ اڑائی زبرن ہما موبائل فج بگی آیا نگرانی بھی کنگ تو چے چارہ گائے اور آئیے نگرانیاں بھی کہاں یہ تربیت بھی نہ شر رہے ہیں کہ ایک تی واسطہ گناہ ہاں یہ تی گناہ سبب بنا آئیے نگرانیاں بھی کہاں یہ ضروری ہے اگر نہ قیامت اللہ تعالیٰ یہ جست کہوں قیامت ہمیں چک کے آئیے ہمیں جن کے مرد آئیے ہچ نوشی یہ ہمیں ماتفت کے آ چکاں ہوتی ہے چنوشن قیامت ہما چوک یا ہما جن آدم جہنم رو اللہ کر رہا فیل کہیں اللہ منی سربرست منی مرد بتا اسی منہ داتا اسی منہ ہج نگوشتا پھر تو تی چکا من گریبانا گی اگر من دنیاوی غلطی ہے بکتے میں اسکول اللہ فیل بتے نا تو منہ ورق بند کو منی انعامات بند کتا منہ شہمات جا اور ایک آران تو کا تو منہ ہج نہ روکے اللہ افت منی مجرمے منی اولو الامر بتا منی سرفرز بتا اسی آ جہنمہ بکا اللہ تعالیٰ فر آوشی ماں حاجی بتا گا ماں مولوی ماں اللہ آوشی بل تو ایفرچ نہ روکتا تو اس طرح ضروری بتا کہ تو نیکیں کار حکمہ بھی دیا اور بدیں کارا برو کے اور تو جندے گا کو انفسکم و حلیکم نارا و تارا و تی جن چکان چی جہنم آسا ببچا رہے میل جہنم تو رہو گا محلوک جہنمہ رہو گا اور تو نشتہ ہم مشک منوتی چک دل نبی منوتی جن دل نبی کہ ہم ترہ من گریبانا گی. اے اولو الامر ذمہ داری ہے کہ موجودہ دور تو کا فتنہ انتہائی عامہ اولا زمانہ گا مات فتن چک نیشتک سینما روان چاران ڈنک سمجھے نا انو سینما لوگاں کس گان تو کائیں نو ادا انتہائی نگرانی لوٹی مات فتانی کے بارے میں چک چھ چار گایا چھ توکا پترتگا اور ای موبائل ذریعہ یا لیپ ٹاپ ذریعہ آ استفادہ ہوتی ہما تعلیم میں ریورتو کنگا یا دیگے فضولیات انتوا وہ دا کنٹورج بکنا وگرنا قیامت اللہ کر مجرمہ.